तो ये जो गैरों की दावा है भगवद गीता वगैरह जो भी है उनसे दावा नहीं करना मुझे थोड़ा दाया बोल रही थी ये कहाँ तक सही है? जी, शेख ने बहुत अच्छा सवाल किया। आपने पूछा कि बाज़ लोग जो दावती काम करते हैं इनको ये कहा जा रहा है कि गैर मुस्लिम किताबों के हवाले वगैरह देना, यानी वेद शास्त्र से या बाइबल वगैरह से हवाले देना, ये जायज़ नहीं है, ये हराम है। ये कहाँ तक ये जुमला सही है उन लोगों का? कुरान पाक में अल्लाह ने सूरह आराफ सूरा नंबर 7 की आयत नंबर 157 157 ये आयत बोलने के पहले आप एक चीज़ देखिए गौर करके। ये लोग जो ऐसा बोल रहे हैं उन्हें दलील क्या, उन्होंने बोलना क्या चाह रहे हैं मालूम है? क्या कुरान काफ़ी नहीं है? कुरान से दावत दो, कुरान काफ़ी है, हदीस काफ़ी है, गैर मुस्लिम की किताब मत बताओ बोल रहे हैं। ये उनका असल दावा है, कुरान काफ़ी है, दूसरे मज़हब की किताब की ज़रूरत नहीं है बोल रहे हैं। बराबर। सूरह आराफ सूरा नंबर 7 आयत नंबर 157 157 और मेरे नबी उम्मी का जिक्र उनकी तौरात और इंजील में है। मेरे उम्मी नबी का जिक्र कहाँ है बोल रहे? उनकी तौरात और इंजील में है। तो अपन अल्लाह ताला को बोलेंगे, वो बोलने की क्या जरूरत थी? अल्लाह ताला आप कुरान बोल देते खाली, मौसा मैं बोले तो बस था, उनकी किताब में है, कहीं को बोले क्या मतलब? नऊज़ बिल्लाह। अच्छा, मैं भी एक चीज़ बोला थी कि बयान के शुरू में, कुरान की अल्लाह हिफाजत करता हूँ बोले तो आप ताज्जुब करेंगे उसकी तफसीर क्या है? सूरह हिजर आयत नंबर 9 हमने इसको नाजिल किया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़, हमने नाजिल किया, हम इसकी हिफाजत करेंगे। सूरह फुस्सिलत सूरा नंबर 41 की आयत नंबर 42, सूरा नंबर 41 आयत नंबर 42, बातिल ना इसके सामने से आ सकता, ना पीछे से, ना सीधे से, ना दाएं से, जो रहमान ने नाजिल किया वो इसकी हिफाजत कर रहा। मुफस्सिरीन समझाए इसका माना है खाली हुरूफ की हिफाजत नहीं होंगी, अल्लाह ताला इसमें जो उन्वानात बताए वो उन्वानात की भी हिफाजत करेंगे अल्लाह ताला, तब कुरान की हिफाजत मुकम्मल होगी। उन्वानात में अल्लाह उन्वान क्या बोल रहे हैं? मेरे उम्मी नबी का जिक्र इनकी तौरात और इंजील में है। कुरान जब नाजिल हो रहा था तो जो मदीने में यहूदी और ईसाई थे कौन सी जबान में बात करते थे उनका? क्योंकि इंग्लिश ईजाद ही नहीं हुई थी जब तक। इंग्लिश की ईजाद है 750 के बाद यूरोप में। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई 631 ईस्वी में। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के भी लगभग 100 साल के बाद इंग्लिश ईजाद हुई। बाइबल जो इंग्लिश में लिखी गई वो 1611 में पहली बार लिखी गई। आज अब जितने वेद शास्त्र वगैरह की संस्कृत पढ़ रहे हैं, ये पूरी जो किताबें आज जमा हुई, इसको औरंगजेब का भाई दारा शिको पहली बार श्रीलंका से पंडितों को बुला के संस्कृत के जमा करवाया। कुरान जब नाजिल हुआ तो मदीने के जो यहूदी और ईसाई थे उनकी भी मदर टंग मादरी जबान अरबी ही थी। अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब ये आयत आई, इनकी तौरात और इंजील में मेरे नबी का जिक्र है, आपको कोई अगर मान लीजिए क्रिश्चियन मिलके बोल रहा आपकी कुरान में लिखा हुआ है जीसस क्राइस्ट गॉड है, तो आप उसको पलटा के क्या बोलते? पैगंबर है बोलते, खाली नहीं, उन्हें बोल रहा है गॉड है, वहां लिखा हुआ है, तो क्या बोलते? बताओ बोलते, नहीं बोलते कहां है भाई बता, बोलते उसको बता, तू बोल रहा ना कुरान में है, कहां है बता, बोलते कि नहीं बोलते? सीधी सीधी बात है। आपके वालिद साहब जो जायदाद का पेपर बनाए, मेरे को जायदाद दे दो बोले, तो आप कहां है बताओ, बोलते बोलते कि नहीं बोलते? कुरान में अल्लाह बोल रहे हैं इनकी तौरात इंजील में मेरे नबी का जिक्र है, तो वो यहूदी और ईसाइयां पूछे कहां है बताओ, बताओ बोले, तो वो दौर के लोग भी बताए, आज तक भी हम बता रहे हैं। देखो सॉन्ग्स ऑफ सोलोमन चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 16, हिक्को मम्मी तकीम वी कुल्ली मुहम्मदिम, देखो नबी का नाम आया, नाम के साथ आया। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 16 वर्स नंबर 7, गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 16 वर्स नंबर 12 to 14, बुक ऑफ आइजाया चैप्टर नंबर 29 वर्स नंबर 12, बुक ऑफ आइजाया चैप्टर नंबर 29 वर्स नंबर 12 में आया। और एक पैगंबर आएंगे जिसको किताब दी जाएगी, उनसे कहा जाएगा पढ़ो, वो कहेंगे मुझे पढ़ना नहीं आता। कहाँ लिखा हुआ है? बुक ऑफ आइजाया चैप्टर 29 verse number 12, and the book shall be given to the one who shall be said to read, and he shall say I do not know how to read. Sahih Bukhari,
جلد نمبر 1 حدیث نمبر 3. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا یا رسول اللہ وحی کیسے شروع ہوئی؟ نبی نے پورا ذکر کیا اور کہا جبرائیل آئے، کہا اقرا پڑھو. میں نے کہا ما انا بقارئ، مجھے پڑھنے نہیں آتا. یہ کس کے بارے میں آیا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا. قرآن بولا ہے ان کے پاس اللہ کی شان اور معجزہ. دیکھو آج بائبل 1000 بار بدل دیے لیکن آج بھی نبی کا ذکر نہیں نکال سکے کیونکہ قرآن حفاظت کر رہا اس کی. سمجھ میں آپ کو؟ ویدوں میں ہے، جب آپ رگ وید پڑھتے ہیں بک نمبر 1 ہم نمبر 18 ورس نمبر 9، بے شمار میرے ویڈیوز اس کے تفصیل سے بتایا. بھوشیہ پرانا ادھیائے 3 کھنڈ 3 پرو 3 شلوکا نمبر 1 سے لے کے 3 تک، 5 سے لے کے 10 تک، 10 سے لے کے 27 تک پوری جگہوں پہ نام کے ساتھ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب مسئلہ آیا نہیں یہ کیسا بول سکتے؟ صحیح بخاری جلد نمبر 4 حدیث نمبر 4431 6431 وہ مشہور حدیث کون سی؟ بلغوا انی ولو آیا. یہ حدیث کتنے بار سنے اپن؟ بلغوا انی، میری ایک بات بھی معلوم ہے دوسروں تک پہنچا دو. پوری حدیث کیا ہے؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک تھیلا ملا، اس تھیلے میں یہودی اور عیسائی جس کو تورات زبور اور انجیل بولتے اس کے اوراق پڑے ہوئے تھے. وہ تھیلا اٹھا کر لائے، رکھے، ایک ایک ورق نکالتے، پڑھتے اور قرآن کی آیتوں سے ٹیلی کر کے دیکھ رہے تھے. دوسرے صحابی آئے، آ کر کہنے لگے اے عمر بڑا عجیب عمل کر رہے ہو. یہ کیا کر رہے ہو کہ ان کی کتاب سے قرآن کو ٹیلی کر رہے ہو. تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے تم پر کوئی حرج نہیں ہے کہ تم تورات زبور انجیل بنی اسرائیل کے واقعات بیان کرو. بلغوا انی ولو آیا، میری ایک بات بھی معلوم ہے تو پہنچا دو. یہ ہے پورا واقعہ. شیخ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ انتقال سے کچھ دن پہلے بولے میں دیکھ رہا ہوں کچھ بے وقوف لوگ نبی کی امت کے کہتے ہیں اسلام میں تقابلی مذاہب کی اجازت نہیں ہے، کمپیریٹیو ریلیجن کی. اگر مجھے موقع ملے گا میں 100 سے زیادہ اللہ کے نبی ڈائریکٹ کمپیریٹیو ریلیجن کرے سو صحیح حدیث جمع کر کے بتاؤں گا. بولے کون بولے؟ یہ شیخ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ. اور یہ جتنے بھی اپنے آپ کو صحیح العقیدہ آج مانتے ان کے ہم سب کے ایک بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں جو پوری جماعت والے ان کو عزت دیتے. کیا نام ہے ان کا؟ ابن تیمیہ. یہ نام ہر کوئی سنا مسلمان. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ. ان کے شاگرد ہی کیسے کیسے؟ تفسیر ابن کثیر شاگرد ہے، ابن حجر شاگرد ہے، صحیح بخاری کی شرح کرے سو. ابن قیم شاگرد ہے. کیسے اکابر شاگرد ہے ان کے. ابن تیمیہ ان کی تاریخ کیا ہے؟ انہوں پیدا ہوئے تھے، انتقال کرے 1250 سے لے کے 1311 کے بیچ کا پیریڈ ہے ان کا. 1258 سے 1311 کا پیریڈ ہے ان کا. ان کی ایک کتاب ہے، کتنے والیوم میں ہے؟ 7 والیومز، 7 جلدوں میں ہے. کیا ہے؟ کتاب. کس کی ہے؟ ابن تیمیہ کی. کتاب کا نام کیا ہے؟ اچھا نام بولنے کے بھلے کتاب کہاں رکھی ہوئی ہے معلوم؟ 7 جلدوں کی. یہ کتاب مسجد نبوی کے لائبریری میں ملتی. مکۃ المکرمہ میں باب الفیضل بول کر ہے، آپ کو ٹاورز کے سامنے کا، مکہ ٹاور کے سامنے کی جو باب الداخلہ ہے لائبریری ہے مکے کی بہت بڑی، اس میں ملتی ہے آپ کو. جامع اسلامیہ مدینہ طیبہ جہاں سے مدنی علماء فارغ ہوتے وہاں کے لائبریری میں ملتی ہے کتاب آپ کو. ہر اس ادارے میں ملتی جو قرآن اور سنت کی خالص تبلیغ کرنے والا ادارہ ہے. کون سی کتاب؟ ابن تیمیہ کے 7 جلدوں کی کتاب. کتاب کا نام کیا ہے؟ الجواب الصحیح. جواب الصحیح کا مطلب کیا ہے؟ صحیح جواب. کس کو دے رہے ہیں؟ صحیح جواب پورے کا پورا بائبل کے ریفرنسز پہ کتاب ہے. یہودیوں نے یہ کہا، عیسائیوں نے یہ کہا، بائبل میں یہ ہے، تمہاری کتاب میں یہ ہے، ہمارے بارے میں ہمارے نبی کی یہ شان بیان ہے. 7 جلدوں میں ہے. اور اکابر کوئی بھی علماء اس کو حرام نہیں بولے، چند جاہلاں بول لیتے پھر رہا اس کو. امید آپ کا جواب مکمل ہو گیا.